इमाम तिबरी अपनी किताब में सासा बिन नाजिया के बारे में एक इंतहाई दिलचस्प वाकया बयान करते हैं। इमाम तिबरी लिखते हैं कि हजरत सासा रजी अल्लाह ताला अन्हो दरवाज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कलमा पढ़ने आए। मुसलमान होने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के सच्चे नबी, मुझे एक बात पूछनी है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सासा पूछो, क्या पूछना चाहते हो। सासा अर्ज करने लगे, या सैयदे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दौरे जाहिलियत में हमने जो नेकियां की हैं, क्या उनका भी अल्लाह हमें अजर अता करेगा? यानी जो अच्छे काम किए, रोज़े महशर जब तराजू पर हमारी अच्छाइयाँ, नेकियां, बुराइयां और गुनाह तोले जाएंगे, तो कलमा पढ़ने से पहले जो अच्छे काम हमने किए हैं, क्या वो भी हमारी नेकियों के पलड़े में डाले जाएंगे या वो तमाम जाया हो चुके हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सासा, बताओ तुमने क्या नेकी की है। सासा कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरे 2 ऊँट गुम हो गए थे। मैं अपने तीसरे ऊँट पर बैठकर अपने 2 गुम हुए ऊँटों को ढूंढने निकला। मैं अपने ऊँटों को ढूंढते ढूंढते जंगल में दूर उस पार निकल गया जहाँ पुरानी आबादी थी। वहां मैंने अपने दोनों ऊँटों को पा लिया। एक बूढ़ा आदमी जानवरों की निगरानी पर बैठा था। मैंने उसे जाकर बताया कि ये 2 ऊँट मेरे हैं जो गुम हो गए थे और अब यहाँ मौजूद हैं। वो बूढ़ा शख्स कहने लगा, ये ऊँट तो चर चराते यहाँ आ गए थे, ये तुम्हारे हैं तो भाई तुम ले जाओ। इसी बातों में उस शख्स ने मेरे लिए पानी मंगवाया और चंद खजूरें भी मेरे सामने रख दी। मैं पानी पी रहा था और खजूरें भी खा रहा था। इतने में मुझे एक बच्चे के रोने की आवाज आई। बूढ़े शख्स से पूछने लगा, बताओ बेटी आई है या बेटा? मैंने पूछा, बेटी हुई है तो क्या करोगे? कहने लगे, अगर बेटा हुआ तो कबीले की शान बढ़ जाएगी और अगर बेटी हुई तो अभी उसे यहाँ जिंदा दफन कर दूंगा। ये दौरे जाहिलियत है जहाँ बाप खुद अपने हाथ से अपनी बेटी को दफन कर देता है और वो बेटी को अपने लिए बाइसे शर्मिंदगी समझता है। हजरत सासा बयान करते हैं कि वो शख्स मुझसे कहने लगा कि मैं अपनी बेटी को यहीं जिंदा दफन कर दूंगा, क्योंकि मैं अपनी गर्दन अपने दामाद के सामने झुका नहीं सकता। मैं बेटी की पैदाइश पर आने वाली मुसीबत बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं अभी उसे दफन कर दूंगा। हजरत सासा बिन नाजिया कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, ये बात सुनकर मेरा दिल नर्म हो गया। मैंने उसे कहा कि फिर पता करो बेटी है कि बेटा है। उसने मालूम किया तो पता चला कि उसकी बीवी के यहाँ भी बेटी की ही पैदाइश हुई है। कहा, क्या वाकई तू उसे दफन कर देगा? कहने लगा कि हाँ, मैंने पक्का इरादा कर लिया है। मैंने कहा कि तू उसे दफन न कर, तू एक काम कर, मैं उसे ले जाता हूँ, तो उसे जिंदगी बख्श दे। या रसूल अल्लाह, वो मुझे कहने लगा कि अगर मैं बच्ची तुम्हें दे दूं तो तुम मुझे इसके बदले में क्या दोगे? मैंने कहा कि ऐसा करो कि मैं जिन 2 ऊँटों की तलाश करते हुए यहाँ आया हूँ, तुम वो दोनों ऊँट रख लो, इस बच्ची की जान बख्श दो, ये बच्ची मेरे हवाले कर दो। वो बूढ़ा शख्स कहने लगा, नहीं, 2 नहीं, फिर अगर तुम मुझसे ये लड़की लेकर जाओगे तो वो 2 ऊँट जिन्हें तुम तलाश करने यहाँ आए थे और तीसरा तुम जिस ऊँट पर बैठकर आए थे, तुम ये भी मुझे दोगे। यानी 3 ऊँटों के बदले ये बच्ची मैं तुम्हारे हवाले कर दूंगा। हजरत सासा अर्ज करने लगे कि एक आदमी मेरे साथ घर भेजो, ये बस मुझे घर तक छोड़ने आए, फिर जिस ऊँट पर बैठकर मैं आया हूँ ये उसे वापस तुम्हारे पास लेकर आ जाए। तो मैंने 3 ऊँट ही दे दिए। या रसूल अल्लाह, मैंने 3 ऊँट देकर एक बच्ची की जान बचा ली और वो बच्ची मैं घर ले आया। मैंने उसे अपनी कनीज को दिया, वो उसे दूध पिलाती रही। या रसूल अल्लाह, ये बच्ची मेरी दाढ़ी के बालों से खेलती रही, वो मेरे सीने से लगती थी। या रसूल अल्लाह, फिर मुझे नेकी का चस्का लग गया। ऐसा चस्का लगा कि फिर मैं गली गली कूचा कूचा ढूंढने लगा कि किस कबीले के यहाँ बच्चियां दफन की जा रही हैं। या रसूल अल्लाह, मैं हर बच्ची 3 ऊँट के एवज अपने साथ लेकर आया करता था। यानी जब मैं बच्ची को ढूंढने निकलता तो 3 ऊँट अपने साथ ले जाया करता, वो उनके हवाले करता, बच्ची की जान बख्शवाता और अपने साथ लेकर आया करता था। लाकर अपनी कनीज के हवाले करता, वो उसको दूध पिलाती और उसकी परवरिश करने लगती। या सैयदे दो आलम, यूं करते करते मैंने 360 बच्चियों की जान बचा ली। मेरी हवेली में 360 बच्चियां पलती हैं। या रसूल अल्लाह, मुझे बताइए कि आज मैं कलमा पढ़कर मुसलमान हो रहा हूँ, क्या ज़माने जाहिलियत की मेरी अच्छाइयाँ, ये नेकियाँ, मेरा मालिक रोज़े महशर मुझे इनका अजर देगा या ये सब की सब जाया हो जाएंगी? वाकिफ़ हाल बताते हैं
کہ سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک تبدیل ہو گیا، داڑھی پر آنسو گرنے لگے۔ پھر حضرت ساسا کو سینے سے لگایا، ان کا ماتھا چوم کر فرمایا، یہ تو تجھے اجر ہی ملا ہے کہ تجھے اللہ نے دین کا راستہ دکھا دیا، تجھے فلاح کا راستہ دکھا دیا، تجھے کامیابی کا راستہ دکھا دیا۔ رب تعالیٰ نے اجر کے طور پر ہی تجھے دولت ایمان عطا کر دی ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ یہ تو تیرا دنیا کا اجر ہے کہ تو دین اسلام کو قبول کر رہا ہے، اور یہ تیرے رسول کا وعدہ ہے کہ قیامت کے دن رب کریم تجھے خزانے کھول کر دے گا۔ ناظرین گرامی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یتیم بچوں اور بچیوں کی پرورش کرے، پھر فرمایا کہ وہ میرے ساتھ جنت میں یوں ہوگا کہ ہاتھ مبارک بلند کیا اور شہادت کی انگلی اور ساتھ کی انگلی کو ملا کر دکھایا کہ جنت میں اور وہ شخص ایسے ہوں گے جو یتیم بچیوں کی پرورش کرے، انہیں اچھا پڑھائے اور پھر اچھی جگہ ان کی شادی کرے، تو جنت میں وہ شخص اور میں یوں ساتھ ہوں گے۔ یعنی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس ملے گا۔ آج پھر وہی دور جاہلیت ہے۔ آج پھر باپ یہ سمجھتا ہے کہ بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے، اب تو یہ پیدا ہونے کے بعد میرا خرچ کروائے گی، بڑی ہوگی تو اس کی شادی پر مجھے جہیز دینا پڑے گا، اتنے پیسے کہاں سے آئیں گے، اتنی رقم کہاں سے آئے گی۔ یہی وجہ ہے کہ آج اگر کسی عورت کے ہاں بیٹی کی پیدائش ہو تو اسے طلاق دے دی جاتی ہے، اسے بدشگون سمجھا جاتا ہے، گھر سے نکال دیا جاتا ہے، یا گھر والے اسے تانا دینے لگتے ہیں کہ تم تو بیٹیوں کی پیدائش والی ہو۔ وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ اگر بیٹا خدا تعالیٰ کی نعمت ہے تو بیٹی خدا تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اللہ روز محشر نعمتوں کا حساب لے گا، لیکن اپنی رحمت کا کوئی حساب نہیں لے گا کہ رحمت من جانب اللہ ہے۔ اور بڑے بزرگ یہ بتاتے ہیں کہ جب اللہ بیٹے آپ کو عطا کرتا ہے تو اللہ اسے کہتا ہے کہ جا تو اپنے باپ کا بازو بن جا، اور جب بیٹی عطا کرتا ہے تو وہ رب تعالیٰ جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، تمام مخلوقات کا خالق اور رازق ہے، وہ کہتا ہے کہ میں خود تیرا بازو بن جاؤں گا۔ اب یہ انسان نے فیصلہ کرنا ہے کہ اسے اپنا بیٹا ہی بازو چاہیے یا اسے رب تعالیٰ کی مدد چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے۔ مزید انفارمیٹری، اسلامی اور حقیقی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں دیے گئے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔